रात तकरीबन 9:45 बजे मैंने टेलीफोन पे 2 डॉक्टर्स से बात की इस्लामाबाद में, जो कि इस वक्त इमरान खान साहब की आंख का इलाज कर रहे हैं। ये बात तकरीबन 40 मिनट तक चलती रही। इस फोन कॉल में जो इस्लामाबाद में डॉक्टर्स थे उन्होंने तफसीलन मुझे बताया कि तमाम जो रिपोर्टें हैं और जो कल की भी असेसमेंट है उसके मुताबिक उन्होंने मुझे बताया कि खान साहब की तबीयत बहुत बेहतर है पहले से, और उनकी आंख भी इम्प्रूव हुई है और बीनाई में भी बेहतरी आई है। मेरा दिल तो चाहता है कि मैं यकीन से कह पाता कि ये ऐसे ही है, लेकिन अफसोस है कि मैं ना तो इस बात की तस्दीक कर सकता हूं और ना ही तरदीद। ये इसलिए है क्योंकि मैंने खान साहब से को खुद नहीं देखा, ना ही मैंने खान साहब से बात की है। जो डॉक्टर्स खान साहब की फैमिली ने नॉमिनेट किए थे इस्लामाबाद में, उनका इलाज भी अभी तक नहीं देख पाए। जी जनाब, अबैदुर्रहमान साहब, आपकी पार्टी के जो बानी हैं उनके ज़ाती मुआलिज कह रहे हैं कि मेडिकल रिपोर्ट जो सामने आई है उसमें दिए गए हक़ाइक़ की ना तो वो तस्दीक कर सकते हैं ना तरदीद कर सकते हैं, मगर आपके जो PTI के लीडरान हैं बैरिस्टर गौहर अली खान और जो तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन पाकिस्तान के आपके इत्तेहादी हैं इल्लामा नासिर अब्बास साहब, वो तो मेडिकल रिपोर्ट में उनके नाम लिखे गए हैं बतौर गवाह, और कहा गया है कि वो तो इत्मीनान का इजहार कर रहे थे जो कुछ भी डॉक्टर ने किया। तो फिर ये एहतजाज किस बात का आप लोग कर रहे हैं? शुक्रिया सर। देखिए, बुनियादी बात तो ये है कि ना अल्लामा साहब डॉक्टर हैं और ना अचकज़ई साहब डॉक्टर, हकीम भी नहीं है। और वो अचकज़ई नहीं, बैरिस्टर गौहर अली खान, जी सॉरी, बैरिस्टर गौहर अली खान साहब वो वकील है बुनियादी तौर पे, और हकीम तो नहीं है ना, हकीम तो नहीं है, बहरहाल डॉक्टर तो नहीं है कम से कम, ये तो कंफर्म है। हिकमत तो रखते हैं, हिकमत तो रखते हैं, लेकिन ये जो पेश अलग है। अब डॉक्टर आसिम साहब खुद एक डॉक्टर हैं, और जिस तरह उसने बताया कि मुझे बताया गया, तो इसी तरह बैरिस्टर गौहर साहब और अल्लामा साहब को बताया गया है। अब उनको क्या पता कि ये चीज़ें क्या है, इसमें ये चीज़ें तो क्या वो हो सकती रोटी को चोची कहते हैं जो उन्होंने इत्मीनान का इजहार कर दिया और रिपोर्ट में लिख दिया। आर्जी तौर पे उसने इत्मीनान का इजहार किया, लेकिन फ़िलहाल हमारी जो पार्टी है बाकी उस हवाले से कोई भी इस पे मुतमईन नहीं है। अच्छा, इस हवाले गौहर अली खान ने आपको PTI के कायदीन को एतमाद में लिया कि डॉक्टर्स ने मुझे बुलाया था, मैं रात को गया था चोरी छुपे खुफिया तौर पे, क्योंकि किसी को पता नहीं था, तो कुछ बताया उन्होंने आपको कि क्या डॉक्टर ने कहा है? किसी को भी नहीं पता था, चूंकि आज हमारी पार्लिमानी पार्टी की मीटिंग थी तो इसमें ये बात सामने आई कि किसने रखी है? बैरिस्टर CM साहब ने रखी। अच्छा। कि बैरिस्टर गौहर साहब गए थे और ये जो लोग गए थे उसको वहाँ ये बताया गया है। इससे पहले तक हमें कुछ पता नहीं था। तो पार्लिमानी पार्टी ने क्या कहा था? पार्लिमानी पार्टी तो ये है कि जाहिर सी बात है, खान साहब ने जिसको इख्तियार दिया हुआ है फैसलों का, हम उस पर मजबूर है कि हम उसका इंतजार करें कि वो क्या फैसले करते हैं। तो फिर एहतजाज खत्म? एहतजाज तो आपको पता है, एहतजाज हम बार बार एक बात करते हैं और CM साहब एक बात करते हैं कि इस आवाम के बीच हम एक रुकावट है हुकूमत के लिए। अब अगर हम इससे हट गए तो फिर जाहिर सी बात है उनको, हुकूमत को या आवाम रुकने जो है वो मुश्किल पड़ जाएगा। तो इस वक्त आप हुकूमत को बचाने की कोशिश कर रहे हैं आवाम से, लेकिन PTI वर्कर तो मुतमईन नहीं हो रहे ना। अच्छा, लीडर मुतमईन है। लीडर तो जाहिर से उसने उसको मुतमईन किया होगा, लेकिन वर्कर मुतमईन है। हम भी इस वक्त तक हम मुतमईन नहीं है। तो फिर हुकूमत को जब तक उसके फैमिली के मेंबर्स मुलाकात नहीं करते, जब तक उसके जो डॉक्टर्स हैं अपने डॉक्टर आसिम साहब या जो डॉक्टर फैसल सुल्तान साहब वो मुलाकात नहीं करते, तब तक हम भी मुतमईन नहीं होंगे। इसी वजह से तो अभी तक हमारा धरना, मैं अभी धरने से होके आया हूँ। अच्छा। तब तक जब हम मुतमईन होंगे तो इंशाल्लाह इसके बाद आगे कलाए अमल जाए। मुतमईन कैसे होंगे आप? जब हमें डॉक्टर आसिम बताएगा, उसकी फैमिली बताएगी। ये वीडियो सुन ली आपने डॉक्टर आसिम की? डॉक्टर आसिम तो कह रहा है कि मुझे बताया गया है। वो तो कह रहा है कि मैं कंफर्म नहीं बता सकता कि क्या है क्या नहीं है। ठीक है, उसने तो वाज़ेह बता दिया, उसने तो जो चीज़ है वो क्लियर की कि मैं ये नहीं कह सकती। तो फिर बैरिस्टर गौहर अली खान आपके चेयरमैन को अस्पताल रात को चोरी छुपे जाने की क्या जरूरत थी? बहरहाल ये तो फाटी कायदीन, इस हवाले से मैं अपना कोई राय का इज़हार नहीं कर सकता। उसका शायद की होगी, बात की होगी पार्टी के अंदर, हम इससे ला इल्म रखा गया हो। शुमाइला राना, आप भी अच्छी तरह जानती हैं कि जो मेडिकल रिपोर्ट्स होती हैं उसमें सिर्फ मरीज की जो कंडीशन होती है, इस केस में आंख के हवाले से अपनी फाइंडिंग दी जाती है। तो इस मेडिकल रिपोर्ट के अंदर ये लिखने की क्या ज़रूरत थी कि फ़लाँ सियासतदान आया था और हमने उसको ब्रीफ किया? क्या मेडिकल रिपोर्टों में चीज़ें लिखी जाती हैं? और क्या वजह है कि अगर मेडिकल रिपोर्ट आ गई है और बकौल वज़ीर कानून के सिर्फ एक आंख का मसला है, बाकी सब खैरियत है, तो फिर मुलाकात क्यों नहीं करवा देते ज़ाती मुआलिज की और बहनों से और वकीलों से? ये क्यों, इस पर क्यों पाबंदी है?
بسم اللہ الرحمن الرحیم. مطیع اللہ جان صاحب، بات یہ ہے کہ جیسے آپ نے ابھی فرمایا کہ رپورٹ میں جسٹ مریض کی بیماری کے اوپر بات ہوتی ہے، لیکن آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ یہ کوئی گاما ساجا مریض نہیں ہے. یہ ایک سابق وزیر اعظم اور ایسے جماعت کے بانی ہیں جو کہتے ہیں کہ جی جو کان ہے نا اس کو نہیں دیکھنا، اور وہ کسی جانور کے پیچھے بھاگ جاتے ہیں کہ جی وہ لے گیا ہمارا کان اتار کے. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ انہوں نے تو 80% جو ہے بانی پی ٹی آئی کی کو نابینا بھی قرار دینے کے قریب تھے یہ لوگ. اتنا اللہ تعالیٰ کا ان کے اوپر میں سمجھتی ہوں کہ یہ اللہ کے خوف سے ڈرتے نہیں ہیں جھوٹ بولتے ہوئے، کہ یہ ہر وہ من گھڑت بات جو ہے وہ کرنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں. نہ کہ یہ میری بات کے درمیان میں پلیز مت بولیں. میں نے آپ کی ساری بات سنی ہے، اگر آپ کو اختلاف رائے ہے آپ اپنی باری پہ آپ بات مکمل کریں. مجھے پورا مکمل حق اور اختیار ہے کہ میں قوم کو حقائق بتاؤں. آگے آپ کا میرے ساتھ اتفاق کرنا یا نہ کرنا یہ آپ کی مرضی. جی خان صاحب کو جس وقت پہلی دفعہ یہ پرابلم ہوا تھا اور اس وقت فوری طور پہ جیل حکام انتظامیہ نے ان کو سخت سیکیورٹی میں پمس ہاسپٹل میں جو جو ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ ہیں ان سے چیک اپ کروایا گیا، اور خان صاحب کی کنسنٹ کے ساتھ کہ ہم آپ کو ہاسپٹل جو ہے وہ لے کر جا رہے اور فلاں ڈاکٹر جو ہے وہ آپ کا معائنہ کرے گا. انہوں نے اپنی جو ہے وہ اظہار کیا کہ ٹھیک ہے جی آپ یہ کر لیں. اس کے بعد ان کے بچوں سے بات کروائی گئی. اس کے بعد انہوں نے ایک شوشہ چھوڑ دیا، ایک من گھڑت بات کر دی کہ جی خان صاحب کی بینائی خدا نخواستہ چلی گئی ہے. یہ ان کا شوق تو ہو سکتا ہے لیکن ہماری خواہش نہیں ہے. ہماری خواہش نہیں ہے. حکومت میڈیکل رپورٹ بھی یہی کہہ رہی ہے کہ بغیر اینک کے تو ابھی بھی جو ہے وہ 75% جو ہے ان کی بینائی جا چکی ہے بغیر اینک کے. اب تو اینک کے ساتھ آپ بات کر رہے ہیں نا جو بھی کر رہے ہیں. دیکھیں بات یہ ہے کہ خدا نہ خواستہ یہ نہ تو کسی حکومت کی نیگلیجنس ہے، اور جو آنکھ کا ان کا ایشو ہے وہ ایک ایج فیکٹر بھی ہے، اور یہ کسی کو بھی ہو سکتا ہے، چاہے وہ جیل میں ہو، باہر ہو، اندر ہو، کہیں پہ بھی یہ مسائل ہو سکتے ہیں. لیکن آپ نے تدارک کرنا ہوتا ہے نا کسی مسئلے کا، مزید ڈیمیج کو کنٹرول کرنا ہوتا ہے. تو ان کو فوری طور پہ طبی امداد دی گئی اور کہیں بھی حکومت کی نیگلیجنس جو ہے وہ سامنے نہیں آئی. اس کے بعد پھر انہوں نے کہا کہ جی ان کو ہاسپٹل منتقل کر دیا جائے، ذاتی معالج جو ہے وہ ان کو چیک کریں. ان کے ذاتی معالجین اور ان کی جو لیڈرشپ ہے ان کو 1.5 گھنٹہ سے زیادہ الشفا کی ٹیم جو تھی، ماہر جو چشم آشوب تھے ان کو، جو آئی اسپیشلسٹ ہیں، اور جو آپ کے پمس ہاسپٹل کے جو آئی اسپیشلسٹ ہیں، ان کی ماہرانہ جو رائے تھی انہوں نے ان کے لوگوں کو اس سے آگاہ کر دیا. 1.5 گھنٹے کی جو ملاقات رہی اور اس کے اندر انہوں نے یہ بتایا کہ خان صاحب کی کوئی 80% جو ہے وہ بینائی نہیں گئی. نہیں لیکن میڈیکل رپورٹ تو کہہ رہی ہے نا کہ بغیر اینک کے تو خان صاحب کی 70 سے 75% بینائی جا چکی ہے بغیر اینک کے. وہ بھی یہی بات کر رہی ہے میڈیکل رپورٹ بھی. اور اس کے اندر کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے. حکومت کو الحمدللہ کوئی ایسا خوف نہیں ہے کہ جس سے ان کی کوئی بیماری کو چھپایا جائے. ہمارے منسٹر فار انفارمیشن ہے، انہوں نے فوری طور پہ اگلے دن آ کر قوم کو اور میڈیا کو جو ہے وہ آگاہ کیا تھا. اور دوسری بات یہ رہی کہ ان کی جو اگر ان کے بانی پی ٹی آئی کو خدا نہ خواستہ کوئی پرابلم ہو جائے تو یہ سڑکیں بند کرنے کی دھمکیاں دے دیتے ہیں. اگر ان کی کوئی خواہش جو ہے اس کے اوپر تسلیم نہ کرے تو یہ روڈ بند کر دیتے ہیں، یہ ایوانوں کو بند کرنے کی دھمکیاں دے دیتے ہیں. آپ کو اتنا پریشان نہیں ہونا چاہیے. آپ کے پاس زیادہ لوگ ہیں، ان کے پاس تھوڑے لوگ ہیں. جی